अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दौरान काकड़ एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लीगल पॉइंट। आज हम बात करेंगे गिफ्ट के बारे में, तमलीक के बारे में। और बहुत सी बातें हमने सुनी कि जस्टिस काजी फायजीसा साहब और जस्टिस यहया अफरीदी साहब का एक जजमेंट है रिसेंट, जिसमें एक आ गया कि बाप अपना लाइफ टाइम में अपनी हयात में किसी एक बेटे को गिफ्ट नहीं कर सकता। इसी बात को हम समझे कि वाकई में इसी जजमेंट में ऐसी डायरेक्शन कोर्ट ने पास की है कि आप अपने लाइफ टाइम में अपने औलाद में से किसी को गिफ्ट नहीं कर सकते, तमलीक नहीं कर सकते। फिर साथ में मैं एक दो तीन जजमेंट और अहम जजमेंट का हवाला भी आपको देता हूं कि गिफ्ट और तमलीक के एसेंशियल्स कहाँ हैं और उसको किस तरह रोका जा सकता है। तो इस तमाम बातों को हम समझेंगे और साथ में ये भी हम समझेंगे कि गिफ्ट असल में है क्या और इसके कौन कौन से तीन इंग्रेडिएंट्स है, एसेंशियल्स है, जिनका पूरा होना ज़रूरी है। अगर इनमें से एक भी मिसिंग हो, एक भी पूरा ना हो रहा हो, तो क्या वो गिफ्ट सही तस्वुर किया जा सकता है कि नहीं। तो टॉपिक बहुत अहम है, इसको गौर से सुनें, इसको स्किप ना करें, ताकि जितनी भी टेक्निकलिटीज़ या लीगल पॉइंट्स है उसका इल्म बखूबी आपको हो। टॉपिक पे जाने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इसी तरह दिलचस्प और अहम वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहेगी, उसका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहेगा। टॉपिक पे चलते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं गिफ्ट या तमलीक है क्या। इंग्लिश में इसको गिफ्ट कहते हैं, तमलीक गिफ्ट एक ही है। इसमें छोटा माइनर सा फ़र्क है कि गिफ्ट जो है आप किसी को भी कर सकते हैं, अलबत्ता तमलीक जो है वो आप फैमिली में से किसी को कर सकते हैं और किसी को नहीं कर सकते। अब साथ में सबसे पहले मैं कोशिश करूँगा कि आपको बताऊं कि गिफ्ट है क्या, तमलीक है क्या, ताकि व्यूअर्स जो सुन रहे हैं उसको पता लगे कि लीगली गिफ्ट है क्या और इसके क्या क्या इसेंशियल्स हैं, इंग्रेडिएंट्स हैं, जिनका पूरा होना ज़रूरी है। गिफ्ट या तमलीक, आप किसी को बिला मुआवजा किसी को अपने प्रॉपर्टी दे रहे हो, ठीक है, विदाउट एनी कंसिडरेशन आप किसी को क्या कर रहे हो, एक प्रॉपर्टी दे रहे हो, एक एसेट दे रहे हो, इसको हम कहते हैं गिफ्ट। अब इसके तीन एसेंशियल्स हैं, तीन एलिमेंट्स हैं, तीन इसकी ऐसी ज़रूरी पॉइंट्स हैं जिनका पूरा होना ज़रूरी है। अगर इनमें से एक भी मिसिंग हो, एक भी पूरा नहीं हो रहा हो, तो इस गिफ्ट को हम वैलिड गिफ्ट नहीं कर सकते, उस गिफ्ट को तोड़ा जा सकता है, इस गिफ्ट को ख़त्म किया जा सकता है। और अगर ये तीन पूरे हो, तीनों के तीनों, तो फिर उस गिफ्ट को चैलेंज भी नहीं किया जा सकता। कोर्ट के लिए भी ऐसा कोई पॉइंट नहीं बचता कि वो इस गिफ्ट को ख़त्म करवा सकते हैं। गिफ्ट बिला मुआवजा आपने किसी को एक चीज़ दे दी। तीन इंग्रेडिएंट्स क्या है। सबसे पहला है ऑफ़र, मैं आपको ऑफ़र दे रहा हूँ कि ये मैं अपने जायदाद में से ये आपको गिफ्ट कर रहा हूँ। दूसरा है इसका एक्सेप्टेंस, जिसको आप दे रहे हो से वो गिफ्ट जो आप उसको दे रहे हो उसने क्या किया, उसको एक्सेप्ट कर लिया, उसको कबूल कर लिया कि ठीक है आप मुझे ये गिफ्ट, ये प्रॉपर्टी गिफ्ट में दे रहे हो, इसको मैं कबूल कर रहा हूँ। तीसरा जो है इसका पोजीशन, जिस बंदे ने इसको ऑफ़र किया था उसी ने उसको पोजीशन भी हवाले कर दी थी, कब्ज़ा भी इसको दे दिया कि ये चीज़ मैंने आपको गिफ्ट दी, आपने इसको कबूल कर दिया, इसका पोजीशन भी आपके हवाले, अब जो चाहे आप उसके साथ कर सकें। ये एसेंशियल तीन है। अब ये गिफ्ट के प्रॉपर तीन एसेंशियल इंग्रेडिएंट्स हैं। ये अगर तीनों पूरे हो तो फिर उसको बिल्कुल कैंसिल नहीं करवा सकता। इन तीनों में से एक भी मिसिंग हो या एक के बारे में डाउट हो कि ये बाय फोर्स किया गया है, ये बाय फ्रॉड किया गया है, तो इसको कैंसिल करवाना बहुत आसान है। अब चलते हैं कि जो 2022 SCMR पेज 246 काजी फायजीसा साहब और जस्टिस यहया अफरीदी साहब के ये जो जजमेंट के बारे में बहुत सी बातें हो रही है कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी है कि बाप जो है वो अपने औलाद में से किसी को अपनी हयात में प्रॉपर्टी गिफ्ट ही नहीं कर सकता। कि वाकई में ऐसा है क्या नहीं। अब इस केस के मैं अगर बात करूँ, इसमें दो पॉइंट जो है वो दो मेन पॉइंट थे, उस पर बेस हुई। सबसे पहले ये था कि जो गिफ्ट हुआ था वो वालिद जो था वो था बिस्तर मर्ग पे था, वो ठीक है बिल्कुल मरने के करीब था। ये पॉइंट थी कि उस टाइम गिफ्ट कैसा हो सकता है, इस टाइम उसके वालिद के माइंड में गिफ्ट कैसा का ख्याल कैसा है। दूसरा, पोजीशन का जो इंग्रेडिएंट था, जो पोजीशन का एलिमेंट था वो मिसिंग था। वो इस वजह से कि जिस दिन इंतकाल हुआ था वो गिफ्ट जिस बेटे के नाम हुआ था उसी दिन जो है वो वालिद का इंतकाल हो गया था, तो पोजीशन का जो एलिमेंट था वो मिसिंग था। अब इन दो बातों के बेस पे वो गिफ्ट जो है वो तमलीक सुप्रीम कोर्ट कैंसिल करवा दिया था और बहनों के हक़ में ये फैसला दिया कि ये जो हाई कोर्ट का जो फैसला है वो सही है, लोअर कोर्ट का जो फैसला है वो गलत है, लिहाजा जो गिफ्ट तमलीक हुआ है वो वाइड है अकॉर्डिंग टू लॉ, तो इसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं, लिहाजा इस तमलीक को कैंसिल किया जा सके। अब साथ में मैं दो तीन और जजमेंट आपको बताता हूं कि कौन अहम जजमेंट वो भी है कि इसमें कोर्ट ने क्या क्या बातें की है। सबसे पहले 2020 SCMR, जिसमें पार्टीज थी मोहम्मद सलीम और नुसरीन बीबी, इसमें सुप्रीम कोर्ट के ये रिमार्क्स थे कि उस गिफ्ट को बिल्कुल कैंसिल करवाया जा सकता है जिसमें कंसेंट ना हो, जिसमें फ्री विल ना हो, जिसमें बाय फोर्स गिफ्ट करवाया गया हो।
وہ کس طرح ہو سکتی ہے؟ وہ اس طرح ہو سکتی ہے کہ ایسے کچھ بیٹے ہوتے ہیں جو بائی فورس یا بائی فراڈ جو ہے اپنے باپ سے پراپرٹی جو ہے وہ تملیک کروا دیتا ہے، پھر اپنے نام پہ ٹرانسفر کروا سکتا ہے۔ تو اگر ایسے کچھ بھی ثبوت موجود ہو تو کورٹ نے ڈائریکٹلی اس میں کہہ دیا اس ججمنٹ میں کہ اس میں جو ہے وہ بل کینسل کروا سکتا ہے، وہ گفٹ جو تملیک جو ہے وہ وائڈ ہے۔ دوسرا ججمنٹ PLD 1986، جس میں غلام بی بی ورسز محمد شفیع یہ پارٹیاں تھیں، اور اس میں سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ گفٹ کے کیسز میں وارثین کے حقوق کا تحفظ بہت ضروری ہے۔ اگر ایسا کچھ گفٹ ہوا ہے جس میں ایک بیٹے کو نوازا گیا ہے، باقی کو چھوڑا گیا ہے، تو اس گفٹ تملیک کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ملتی، وہ وائڈ ہے، وہ اس کو کینسل کروانا بہت ایزی ہے، اس کو کینسل کروائے۔ اسی ججمنٹ میں کورٹ نے کینسل کروایا اور ریمارکس یہ دیے کہ ایک کو نوازنا، دوسروں کو پراپرٹی نہ دینا، یہ کلیئرلی یہ شو کرتا ہے کہ اس میں آپ کی انٹینشن ہی کلیئر نہیں ہے، یہ یا بائی فراڈ کے ذریعے ہوئی ہے یا اپنے اور انلیگل میتھڈ کے ذریعے آپ نے گفٹ کیے جس میں ایک کو نوازا گیا باقی کو چھوڑا گیا۔ تیسرا ججمنٹ جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے وہ بھی PLD 2013، اس کا پیج 255، جس میں پارٹیاں تھی محمد انور ورسز الیاس بیگم۔ اس میں بھی سپریم کورٹ کے کلیئر ڈائریکشنز ہے کہ ایسا گفٹ جس میں ایک کو پراپرٹی تملیک گفٹ کے ذریعے ٹرانسفر ہوئی اور باقی کو چھوڑا گیا۔ تو ان شورٹ یہ جتنے بھی میں نے کیس لا بتائے ہیں اور ساتھ میں جو پریکٹس میں ہم دیکھ رہے ہیں، موسٹلی ہم نے کیسز میں دیکھے ہیں کہ گفٹ جو ہے وہ ہوا ہوتا ہے، ٹرانسفر ہوا ہوتا ہے، اور اس میں سے ایک کو وقت دیا جاتا ہے، باقی کو نہیں دیا جاتا۔ اور خصوصاً جو ہم دیکھ رہے ہیں کیسز میں کہ بہنوں کو اس حق سے زیادہ محروم کیا جاتا ہے۔ موسٹلی کیسز میں بائی فراڈ ہوتا ہے کہ والد جو ہے وہ اس کنڈیشن میں نہیں ہوتی ہے کہ وہ ٹرانسفر کر سکے، یا والد جو ہے بیمار ہوتا ہے، یا والد کی ایج بہت زیادہ ہو چکی ہوتی ہے، وہ چیزوں کو سمجھنے سے قاصر رہتا ہے۔ تو اس طرح ان موقعوں کا فائدہ اٹھا کر بیٹے کیا کرتے ہیں، موسٹلی اپنے بہنوں کو اس حق سے محروم کرتے ہیں، اور ایسے کیسز بہت چیلنج ہوتے ہیں، اور کورٹ میں ان کے کیسز بہت زیادہ بھی ہے، اور ان 3 انگریڈینٹس کو بھی دیکھا جاتا ہے، اور ساتھ میں اگر فراڈ، ٹھیک ہے، بائی فراڈ یہ ٹرانسفر ہوا ہو اور بہن کے ساتھ ایسا کوئی ایویڈنس ہو کہ وہ پروو کر سکے، تو کورٹ موسٹلی جو ہے وہ ایسے کیسز کو بالکل ایسے گفٹ اور تملیک کو نل اینڈ وائڈ کرا دیتی ہے اور بہنوں کے حق میں فیصلہ دیا جائے۔ تو پریکٹس میں یہ چیزیں بہت چل رہی ہیں۔ اگر ویسے دیکھا جائے بہنوں کے حقوق کے حوالے سے ہم بہت کمزور ہیں، ہم موسٹلی کوشش کرتے ہیں کہ جتنا بھی حق ہو وہ میرا ہو، صرف بیٹے کا، اور پیرنٹس بھی اس حوالے سے بہت کمزور ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے بیٹے کو نوازوں اور بیٹیوں کو نہ دوں، کیونکہ وہ ان کے مائنڈ میں یہ سیٹ اپ ایک ماحول بنا ہوتا ہے کہ بیٹی کے شادی ہونے کے بعد وہ دوسرے گھر چلی جائے گی، تو لہٰذا ان کو اس حق کی ضرورت نہیں ہوتی۔ حق تو حق ہوتا ہے، اس میں ڈاؤٹ نہیں ہے کہ پیرنٹ جو ہے وہ پاورفل ہے، کیونکہ وہ جتنا بھی پراپرٹی وہ اس کا مالک وہی ہے، اگر وہ جس کو ٹرانسفر کرنا چاہے اور جس کو روکنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ البتہ اسلام میں بھی حقوق کے بارے میں بہت سی باتیں ہوئی، اور اس میں بہت سی حدیث بھی موجود ہے کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ ایک کو نوازے دوسرے کو چھوڑ دیں۔ اب اسلام نے سے اس میں بتا دیا ہے کہ بیٹے کا کتنا اور بیٹے 2 بیٹیاں 1 بیٹے حق کے حوالے سے ایکول ہے، تو پھر اسلام نے بھی اس حوالے سے کہا ہے کہ اس کو روکنا نہیں چاہیے، جتنا بھی حق بیٹی کا بنتا ہے اس کو دینا چاہیے۔ تو پریکٹس میں یہ چیزیں بالکل ہے۔ تو ویڈیو بنانے کا مطلب یہ ہے کہ اس کیس لا جو 2022 ACMR جو قاضی فائزہ صاحب اور جسٹس یا اپریدی صاحب نے دی ہے، اس میں ایسی کوئی رکاوٹ یا ایسی کوئی ڈائریکشن نہیں ہے کہ باپ بالکل اپنی حیات میں گفٹ تملیک کسی کو نہیں کر سکتا۔ البتہ اس میں گفٹ کینسل ہوا تھا، بہنوں کے حق میں فیصلہ آیا تھا، وہ اس 2 باتوں پہ آیا تھا کہ اس میں سے ایک تو جو والد صاحب تھا وہ بالکل مرنے کے قریب تھا، وہ بیڈ پہ تھا، تو وہ اس حالات میں تھا ہی نہیں کہ وہ انتقال کروا سکے یا گفٹ کسی کو دے سکے۔ دوسرا، اس میں پوزیشن جو مین انگریڈینٹس ہے وہ مسنگ تھا۔ ان 2 باتوں پر، ان 2 پوائنٹس کی بنا پر بہنوں کے حق میں فیصلہ آیا تھا، تو ایسی کوئی ڈائریکشن اس میں نہیں ہوئی۔ تو اسی طرح دلچسپ اور اہم ویڈیوز کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔